अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम सीखेंगे एक और ग्रामर की टर्म को, इन्फिनेटिव। इन्फिनेटिव उर्दू में हम इसको इसमें मस्दर कहते हैं। इसकी जो बहुत डिटेल है वो इंशाल्लाह हम अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी जो बोर्ड का पेपर है 9th-10th का, उसमें ये ग्रामर की टर्म MCQ के तौर पर पूछी जाती है। तो यहाँ हम बहुत सिंपल वे में ज़रा इसे समझना चाहेंगे। इस को ज़रा देखिए, टू रीड, हमने इसका उर्दू तर्जमा क्या करेंगे? पढ़ना। अब हम करते हैं कि इसके दो हिस्से कर लेते हैं कि टू को हमने अलग कर लिया और रीड को हमने अलग कर लिया। और यहाँ भी हमने क्या किया? पढ़ को अलग कर लिया और नून अलिफ ना को अलग कर लिया। तो बहुत दिलचस्प सी बात सामने आ गई। तो यूँ समझ लीजिए कि उर्दू ज़ुबान में टू का तर्जुमा हमने कर दिया नून अलिफ ना, और रीड का तर्जुमा हमने कर दिया पढ़। और ये जो पढ़ का लफ्ज़ जब मैंने बोला, ऐसे लगता है कि जैसे मैंने किसी को हुक्म दिया है, जैसे मैंने किसी को कुछ करने को कहा है। पढ़, मैं फिर बोलने लगा हूँ पढ़, यानी कुछ करने को कहा है, उसे हुक्म दिया है। और यही जो अंदाज़ है, ये उर्दू ग्रामर में और इंग्लिश ग्रामर में भी हम इसको कहते हैं फ़ेले अम्र। फिर देख लीजिएगा, किसी को कुछ करने को कहना यानी फ़ेले अम्र। और बहुत ही दिलचस्प बात कि यहाँ भी इंग्लिश में हम इसे कहेंगे ऑर्डर, और हम इसे ग्रामेटिकली बोल देते हैं इम्पेरेटिव। इम्पेरेटिव और बहुत आसान। और ये जो ऑर्डर या इम्पेरेटिव, ये फर्स्ट फॉर्म फर्स्ट फॉर्म फर्स्ट फॉर्म, हमारी फर्स्ट फॉर्म जब किसी भी सेंटेंस के स्टार्ट में आ जाए तो समझ लीजिए कि हम किसी को कुछ करने को कहते हैं। तो इंशाल्लाह जब हम फर्स्ट फॉर्म को अलग से डिस्कस करेंगे या इम्पेरेटिव को हम अलग से डिस्कस करेंगे तो फिर डिटेल्स में करेंगे। अभी हमारा सारा ध्यान किस पर है? इन्फिनेटिव पे। और ये बात भी याद रखिएगा कि हम अपनी आम जिंदगी में सबसे ज़्यादा सेंटेंसेस इम्पेरेटिव की ही बोलते हैं। हम हमेशा हर वक्त किसी को कुछ करने को कह रहे होते हैं। ये मुझे कलम पकड़ाओ, ये मुझे किताब पकड़ा दो, ये तुम ऐसा कर लो, मुझे पानी ला दो। हम बहुत ज़्यादा यही जुमले बोलते हैं। हमारी माएँ तो हर वक्त यही जुमले बोलती हैं आप लोगों के साथ। तो बहुत आसान सी पहचान बन गई इन्फिनेटिव की, क्या कि भाई फर्स्ट फॉर्म से पहले टू लग जाना चाहिए। तो अब आप देख लीजिएगा इसकी डेफिनेशन को कि फ़र्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब होती है, और ये याद रखिएगा अब ये वर्ब का काम नहीं करेगी। जी बेटे, अब ये वर्ब का काम नहीं करेगी। जब इससे पहले टू लग जाएगा तो फिर ये काम करेगी या तो नाउन का या एडजेक्टिव का या फिर एडवर्ब का। तो चंद एक मिसालें देखते हैं, फिर आपको बात बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगी। तो यहाँ देखिएगा, आई लव टू स्विम। टू स्विम देख लीजिएगा, स्विम फर्स्ट फॉर्म है, तैरना। तो उसी तरह नून अलिफ ना। और याद रखिएगा तैरना एक प्रोसेस का नाम है, एक अमल का नाम है, और ये नाउन बन गया है कि मुझे तैरना यानी तैरने का अमल या तैरने वाला काम बहुत पसंद है। यहाँ देखिएगा टू एरर, गलती करना, जिसे आप कहते हो एरर, गलती, उससे ये वर्ब बना है, ये फर्स्ट फॉर्म बनी है एरर। टू एरर इज़ ह्यूमन, इंसान की फितरत है कि वो गलती करता है, गलती करना। तो नून अलिफ ना लगा उर्दू में और इंग्लिश में लग गया टू। एक और मिसाल देख लेते हैं, ही मेड द पीपल वर्क। अब यहाँ पर एक वर्ब आ गया है मेड, और ये एक टिप याद कर लीजिएगा कि जब एक वर्ब आ जाए और उसके बाद कोई दूसरा वर्ब आए तो उससे पहले टू आता है। क्या आता है? टू आता है। लेकिन क्या करें भाई, इंग्लिश हमारी ज़ुबान तो है नहीं, ये तो ज़ुबान है अहले ज़ुबान यानी अंग्रेज़ों की। वो क्या करते हैं
کہ جب کبھی میڈ کو مین ورب بناتے ہیں اور اس کے بعد جو ورب آئے گا لگنا تو ٹو چاہیے تھا، وہ ٹو نہیں لگاتے. جب وہ نہیں لگاتے تو ہم بھی نہیں لگائیں گے، لیکن ہم اس کو انفینیٹیو ہی مانیں گے. کیا مانیں گے؟ انفینیٹیو. یعنی ٹو لگنا چاہیے تھا، بس اہل زبان نہیں لگاتے، ہم بھی نہیں لگاتے. تو بورڈ کے پیپر میں اس طرح کے ورب کو، یعنی اس طرح کے ناؤن کو پہچاننا ذرا مشکل ہوتا ہے. تو بس یاد کر لیجئے کیا بھلا کہ بھئی انگلش میں جب میک آ جائے یا لیٹ آ جائے اور اس کے بعد میں کوئی ورب آئے، یاد آیا، تو وہ انفینیٹیو بن کے آئے گا. کیا بن کے آئے گا؟ انفینیٹیو. لیکن ہم ٹو نہیں لگائیں گے. یعنی آپ نے لیٹ کو دیکھ لیا اور آپ نے میڈ کو دیکھ لیا، تو بس پھر ہم ٹو نہیں لگائیں گے. لیکن ٹو ہے وہاں پر، تو ہم اس کو انفینیٹیو ہی مانیں گے. ایک اور مثال دیکھ لیتے ہیں. یہاں بھی میک موجود ہے، تو ہم نے کیا کیا؟ ورک سے پہلے ٹو نہیں لگایا، چونکہ اہل زبان نہیں لگاتے. اور ترجمہ دیکھ لیجئے گا کہ وہ تمہیں دیر تک کام کرنے، نون یہ نے، تو ٹو کا ترجمہ یہاں پر آ گیا. اب یہاں بھی دیکھ لیجئے گا میڈ موجود ہے، تو ہم نے یہاں ٹو ڈو ایکسرسائز لگانا چاہیے تھا، لیکن نہیں لگایا. کیوں؟ اہل زبان نہیں لگاتے کہ جب کبھی وہ میڈ کا ترجمہ کرتے ہیں. اور میڈ کا ترجمہ ہم عموماً جو کرتے ہیں وہ مجبوری کا ہوتا ہے، کہ وہ تمہیں مجبور نہیں کر سکتا وغیرہ وغیرہ. میری ویڈیو کو روکیے گا، پاس کیجئے گا، تسلی سے اس کو پڑھیے گا، میری بات کو پھر سنیے گا، چونکہ میرا بیٹا آرام سے سیکھیں گے تو سمجھ میں آئے گا. اگر آپ جلدی کسی بات کو سنیں گے، سمجھیں گے، تو سمجھ میں نہیں آئے گا. یہاں پر دیکھ لیجئے گا لیٹ آ گیا ہے. جب لیٹ آ گیا ہے تو یہاں پر ٹو سنگ آنا چاہیے تھا، لیکن ہم نہیں لگائیں گے بھائی، اہل زبان نہیں لگاتے. تو کیا کرتی ہے وہ ٹیچر، بہت اچھی ہے، وہ کیا کرتی ہے کلاس میں بچوں کو گانا گانے. آگے چلتے ہیں. یہاں لیٹ کا لفظ آ گیا. آنا تو یہاں پر چاہیے تھا ٹو پینٹ، لیکن ٹو نہیں لگایا. کیوں نہیں لگایا؟ اہل زبان نہیں لگاتے. تو آ گیا کیا بھلا؟ پینٹ کرنے، تو نون یہ نے. تو یاد رکھیے گا یہ بھی انفینیٹیو ہے. انفینیٹیو کیا چیز؟ یہ اس کو میں انڈر لائن کر دیتا ہوں. تو یہ بن گیا ہے کیا؟ انفینیٹیو ہے. تو یہ فرسٹ فارم، لیکن ہم اس سے پہلے ٹو نہیں لگائیں گے. تو یہ کام کرے گی انفینیٹیو کا. کس کا کام کرے گی؟ انفینیٹیو کا. تو یہاں پر بھی ٹو، سوری بھائی سوری، یہ میں ان کو انڈر لائن کر کے بھول گیا تھا. اب ہو گئے ہیں نا؟ تو ٹھیک ہے نا، یاد کر لیجئے. اچھا آگے چلتے ہیں. یہاں دیکھ لیجئے گا ٹو گو. ٹھیک ہے، تم گھروں کو جانے کے لیے آزاد ہو. جانا، یہاں بھی دیکھ لیجئے گا واچڈ کے ساتھ بھی ٹو نہیں لگا ہوا، اسے بھی یاد کر لو. اوکے. اور یہاں پر دیکھیے گا ٹو ایٹ، یہاں دیکھیے گا ٹو ورک، یہاں ناٹ ٹو گو. ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ انفینیٹیو جو ہے نیگیٹو کا ہے. ہاں، اس کے ساتھ ناٹ جو لگ گیا ہے تو کوئی بات نہیں. تو اگر اتنے سے سینٹینسز کو آپ اچھے طریقے سے سمجھ لیں گے، جان لیں گے، تو مجھے یقین ہے انشاءاللہ بورڈ کے پیپر میں آپ غلطی نہیں کرو گے اور پہچان بھی لو گے. تو تھینک یو ویری مچ اسٹوڈنٹس. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت خوشیاں دے. والسلام.